वेलकम बैक। ख़वातीन और अक़लियतों की मखसूस नशस्तें सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को नहीं मिल सकती, दरखास्त मुस्तरद की जाती है। इलेक्शन कमीशन ने महफूज फैसला सुना दिया। 4-1 के तनासुब से सुनाए गए तहरीरी फैसले में कहा, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ख़वातीन अक़लियती नशस्तों के कोटे की मुस्तहिक नहीं, मखसूस नशस्तें अलॉट नहीं की जा सकती। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने मखसूस नशस्तों के लिए लिस्ट जमा नहीं कराई। ये मखसूस नशस्तें खाली नहीं रहेंगी, मखसूस मुतनासिब नुमाइंदगी के तरीके से दीगर सियासी जमातों में तकसीम की जाएंगी। इलेक्शन कमीशन की जानिब से फैसला 4-1 के तनासुब से जारी किया गया। मेंबर पंजाब बाबर हसन भरवाना ने इख्तलाफी नोट जारी किया। इलेक्शन कमीशन के फैसले से मेंबर पंजाब का इख्तलाफ। अपने इख्तलाफी नोट में बाबर हसन भरवाना ने लिखा, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तें किसी और जमात को नहीं दी जा सकती। मुअज़्ज़िज़ मेंबरान के साथ इस हद तक इत्तेफाक करता हूं कि ये सीटें सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को अलॉट नहीं की जा सकती। ये मखसूस नशिस्तें आइन के आर्टिकल 51 और 106 में तरमीम तक खाली रखनी चाहिए। इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को मखसूस नशिस्तें अलॉट न करने का फैसला 4-1 के तनासुब से सुनाया है। इलेक्शन कमीशन के फैसले से मेंबर पंजाब के इख्तलाफ। अपने इख्तलाफी नोट में बाबर हसन भरवाना ने लिखा, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तें किसी और जमात को नहीं दी जा सकती। मुअज़्ज़िज़ मेंबरान के साथ इस हद तक इत्तेफाक करता हूं कि ये सीटें सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को अलॉट नहीं की जा सकती। दूसरी जानिब पीटीआई ने पूरे इलेक्शन कमीशन के इस्तीफे का मुतालबा कर दिया। बैरिस्टर अली जफर ने सेनेट में खिताब करते हुए कहा, इलेक्शन कमीशन का सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को मखसूस नशिस्तें न देने का फैसला गैर आईनी है। इस फैसले को चैलेंज करेंगे, जिसका फैसला आने तक सेनेट और सदारती इलेक्शन नहीं हो सकते। मखसूस नशिस्तों के बगैर ये दोनों इलेक्शन गैर आईनी होंगे। रेजिग्नेशन हम डिमांड करते हैं पूरी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का फिल फॉर उनको रिजाइन किया जाए। वो 1 मिनट भी इस ओहदे पे नहीं ठहर सकते। अभी जो अनाउंस किया उन्होंने शायद उसको दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज को देने का फैसला किया है। लेकिन अगर ये बात दुरुस्त है कि हमसे लेके हमारा शेयर जो है वो लेके दूसरी पार्टीज को दे दी है, तो ये फिर दूसरी आईनी गलती जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने की है, हम इसको चैलेंज करेंगे। चैलेंज करें जब तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ये फैसला नहीं करेगा कि ये रिजर्व सीट्स किसको जानी है, जब तक ये फैसला नहीं आएगा, फाइनल फैसला, प्रेसिडेंशियल इलेक्शन और सेनेट के इलेक्शंस पाकिस्तान में नहीं हो सकते। नौमुंतखब वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने ओहदे का हलफ उठा लिया। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने शहबाज शरीफ से हलफ लिया। ऐवान सदर में मुनक़िदा तकरीब में सियासी और अस्करी क़यादत ने शिरकत की। वज़ीर-ए-आज़म हाउस पहुंचने पर शहबाज शरीफ को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। वज़ीर-ए-आज़म हाउस के अमले से तारुफ भी कराया गया। शहबाज शरीफ दूसरी बार वज़ीर-ए-आज़म बन गए। ऐवान सदर में पुरवकार तकरीब हल्फ बर्दारी। सदर आरिफ अलवी ने शहबाज शरीफ से हल्फ लिया। मैं मोहम्मद शहबाज शरीफ सदके दिल से हल्फ उठाता हूँ तकरीब में आसिफ जरदारी, नवाज शरीफ, बिलावल भुट्टो, सिंध, पंजाब और बलोचिस्तान के वज़राए आला, गवर्नर्स, अनवारुल हक काकड़ समेत निगरां काबीना और चेयरमैन सेनेट समेत मुताद्दिद सियासी और समाजी रहनुमा शरीक हुए। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर समेत तीनों मुसल्लह अफवाज के सर्विसेज चीफ ने भी शिरकत की। अल्लाह ताला मेरी मदद और रहनुमाई फरमाए। अल्लाह ताला मेरी मदद और रहनुमाई फरमाए, आमीन। वज़ीर-ए-आज़म हाउस पहुंचने पर शहबाज शरीफ को पाक फौज की जानिब से गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। शहबाज शरीफ से वज़ीर-ए-आज़म हाउस के अमले का तारुफ कराया गया। नौमुंतखब वज़ीर-ए-आज़म ने अमले से फर्दन मुलाकात की। सुबुकदोश निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ वज़ीर-ए-आज़म हाउस से रुखसत हो गए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने उन्हें रुखसत किया। अनवारुल हक काकड़ ने वज़ीर-ए-आज़म हाउस के अमले से फर्दन मुसाफहा किया। अनवारुल हक काकड़ को अलविदाई गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया गया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने वज़ीर-ए-आज़म की तकरीब हलफ बर्दारी में शिरकत नहीं की। कहते हैं वज़ीर-ए-आज़म फॉर्म 45 वाला नहीं, हलफ बर्दारी के लिए जाना दुरुस्त नहीं। कलबानी चेयरमैन से मुलाकात के बाद काबीना बनाएंगे। जो है ना वो फॉर्म 45 वाला नहीं है ना, असल में हलफ बर्दारी के लिए मेरे ख्याल में जाना ठीक नहीं है, क्योंकि अभी तक क्लैरिटी नहीं आई इस बात की कि वाकई अवाम के मैंडेट से बना है या आरओ से बना है। कैबिनेट कब बना रहे हैं? काबीना इंशाल्लाह खान साहब से मुलाकात है कल, तो इंशाल्लाह। आपकी रेड लाइन क्या है? मरियम ने कहा करप्शन मेरी रेड लाइन है। मैं मरियम अकबर में क्या कहूँ।
ہماری اوریجنلی ریڈ لائن ہے اور یہ تو کرپشن کے موجد ہیں. تو ان کو کہو کہ اگر اللہ کرے کہ اصلاح کی ہو جائے اور اصلاح کے بعد اگر ریڈ لائن کو ڈرا کرتے ہیں اور توبہ کرتے ہیں اللہ سے کھربوں روپے کھانے کے بعد ہمیں خوشی. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے 9 مئی واقعات کی تحقیقات کے لیے چیف جسٹس کی سربراہی میں کمیشن بنانے کا مطالبہ کر دیا. بولے پی ٹی آئی یقین دہانی کرائے کمیشن کا فیصلہ تسلیم کرے گی. اپوزیشن کو میثاق مفاہمت کا حصہ بننے کی پیشکش بھی کر دی. کہا الیکشن ریفارمز میں ساتھ دے کر ہمیشہ کے لیے فل سٹاپ لگا دیں. کل کو قیدی نمبر 804 بھی منتخب ہو تو کوئی انگلی نہ اٹھا سکے. بلاول نے محمود خان اچکزئی کے گھر چھاپے کی مذمت کرتے ہوئے کہا صدارتی الیکشن کو متنازع بنایا جا رہا ہے. علی امی گندپور صاحب نے انکوائری کا مطالبہ کیا ہے. اگر پی ٹی آئی ہمیں یقین دہانی دے کہ ہم وہ جو جوڈیشل کمیشن بنائیں گے تو جو بھی ان کا فیصلہ ہوگا ماننا پڑے گا. پاکستان پیپلز پارٹی وزیر اعظم صاحب سے بھی اپیل کر رہی ہے کہ جوڈیشل کمیشن بنائیں, چیف جسٹس میں عنایت کے بارے میں پورا انویسٹیگیشن دلوائے. دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. وزیر اعظم صاحب نے آفر کیا کہ ہم ایک چارٹر آف نیشنل ریکنسیلیشن پہ کام کریں. ہم اس کو نہ صرف انڈورس کرتے ہیں, اپوزیشن کے ساتھی کو بھی دعوت دوں گا, وہ الیکشن ریفارمز ہو, جوڈیشل ریفارمز ہو, اس پہ آپ ہمارے ساتھ دیں. اس ایشو پہ ہم فل سٹاپ لگا دیں. اگلی بار شہباز شریف یا آپ کا قیدی نمبر 804 الیکشن جیتے, کوئی انگلی نہ اٹھا سکے. اگر آپ کو ووٹ دیے ہیں تو صرف اس لیے نہیں دیے ہیں کہ آپ یہاں آ کے گالی دیں. گالیاں دے رہے ہیں اور میں کہہ رہا ہوں کہ میں ان کا دفاع کروں. ہم پہ اور ان کا فرض ہے ہم مل کے اپنا فرض ادا کریں. مجھے رولنگ چاہیے جناب اسپیکر, آپ کی توجہ چاہیے مجھے. اسپیچ پھر لائیو نہیں جا رہی. اس پہ اختلاف احتجاج کر رہا ہے کہ اس کے اسپیچ جو ہے وہ پی ٹی وی پہ نہیں دکھایا گیا. جو روایت خان صاحب نے ڈالا تھا, میرا خیال میں اس روایت کو ہمیں برقرار نہیں رکھنا چاہیے. آپ کو ریزرو سیٹس مل بھی جائے, یہ کرسی نہیں سنبھال سکتے پاکستان پیپلز پارٹی کے ووٹس کے بغیر. ریڈ ہوا ہے یہ اچکزئی صاحب کا گھر پہ, میں نہ صرف اس کا مزاحمت کرتا ہوں, وزیر اعظم شہباز شریف صاحب, چیف منسٹر بگٹی صاحب کو ایکشن لے. چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کہتے ہیں جمہوریت کا درس دینے والے خود نانا کی سیاست دفن کر چکے. نام کے ساتھ بھٹو لگانے سے کوئی بھٹو نہیں بن جاتا. کیا پی ڈی ایم 1 حکومت میں نیب قانون بدل کر 50 ارب کے کیسز معاف نہیں کرائے؟ یہ ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھ کر پاور شیئرنگ کرتے ہیں. دونوں بڑے آج ہمیں درس دے رہے ہیں جمہوریت کی. نانا کی سیاست وہ دفن کر کے گیا ہے. ابھی اپنے نام کے ساتھ بھٹو کا لفظ لگا کہ بھٹو نہیں بنتا. پی ڈی ایم 1 جب حکومت آئی, نیب کا قانون چینج کروا کے 50 ارب روپے کے کیسز معاف نہیں کروا. اتنا ہی گمنڈ ہے جمہوریت پہ, حقوق پہ. جب ہماری عورتیں جیل گئی ہیں, ایک لفظ انہوں نے کنڈم کر کے بولا. ایک دوسرے کو مفادات کی ٹکر میں اکٹھے ہوتے ہیں, اس لیے یہ پاور شیئرنگ پہ بلیو کرتے ہیں. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. سیاست چمکانے کے لیے سائفر کو دانستہ عالمی میڈیا پہ پرنٹ کرایا کیا؟ اسے پبلک کرنا قومی سلامتی پر سمجھوتا ہے. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا قومی اسمبلی میں خطاب. کہا بانی پی ٹی آئی نے تسلیم کیا, خفیہ دستاویز گم کر دی. اگر یہ دشمن کو مل جائے تو وہ ہمارے کوڈ ٹریک کر سکتے ہیں. سائفر معاملے کا ذوالفقار علی بھٹو سے موازنہ کرنے کی مذمت کرتا ہوں. قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو سے کمپیریزن کیا گیا جس کا میں مزاحمت کرتا ہوں. سائفر کے ایوری سنگل ادر کاپی از اکاؤنٹڈ فور. ایک کاپی یہ ہم اکاؤنٹ فور نہیں کر سکے جو کاپی وزیر اعظم ہاؤس میں ایسے لہرانے کی بات نہیں. اگر خان صاحب خود ٹی وی پہ آ کے یہ نہیں کہتا کہ جی مجھ سے گم ہو گیا, اور اگر ایک کاپی کو پاکستان کے دشمن کو مل جاتا ہے وہ ٹریک کر سکتے ہیں. جان بوجھ کے کسی نے اس سائفر کی الیجڈ کاپی کو انٹرنیشنل پبلیکیشن میں پرنٹ کیا اپنی سیاست کے لیے. اس کانفیڈینشیل ڈاکیومنٹ کو جب آپ لیک کرتے ہو, you compromise the national security of Pakistan. Investigation ہونا چاہیے. انٹیلیجنس ادارے نے ڈونلڈ ٹرمپ کے گھر پہ چھاپا مار کے وہ ڈاکیومنٹس واپس لیے اور کیس بنائے. اگر کوئی کانسٹیٹیوشن کو وائلیٹ کرتا ہے تو ان کو سزا دلوا. اور پی ٹی آئی رہنما اسد قیصر کا سائفر معاملے کی تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن بنانے کا مطالبہ. قومی اسمبلی میں کہا شہباز شریف سمیت مسلم لیگ کی قیادت سائفر کو جھوٹ کا پلندہ کہتی تھی, پھر اسے بنیاد بنا کر بانی پی ٹی آئی کو سزا کیوں دلائی گئی؟ 19 گریڈ کے امریکی افسر کا ہمارے سفارتکار کو ڈکٹیشن دینا ہماری غیرت پر سوالیہ نشان ہے.
भुट्टो साहब ने जो साइफर की बात की है, मैं हुकूमत से मुतालिबा करता हूँ, आए अगर आप तैयार हैं, सुप्रीम कोर्ट जुडिशल कमीशन बना। क्या शहबाज शरीफ साहब और यहाँ मुस्लिम लीग नून की जितनी लीडरशिप थी, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे, ये तकरीरें करते थे और ये कहते थे झूठ का फलंदा है, कोई साइफर नहीं है। फिर इस साइफर को बुनियाद बना के इमरान खान के खिलाफ 14 घंटे जो है अदालत की प्रोसीडिंग चलती, गन पॉइंट से उसको सजा दिलाई जाती है। एक 19 ग्रेड का ऑफिसर हमारे एम्बेसडर को बुला के इस तरह वो डिक्टेशन देता है, कौमी गैरत पे एक बहुत बड़ा सवालिया निशान। कौमी असम्बली में महमूद अचकज़ई के वज़ीर-ए-आज़म से मुतल्लिक रिमार्क्स शहबाज शरीफ के मुतालबे पर स्पीकर ने कार्रवाई से हज़फ करा दिए। शहबाज शरीफ का महमूद अचकज़ई के अल्फाज पर सख्त तहफ़्फ़ुज़ात के साथ कहा, महमूद अचकज़ई का एहतराम करता हूं, लेकिन अगर बात ज़ातियात की होगी तो बहुत दूर तक जाएगी। अचकज़ई साहब का एहतराम करता हूं, लेकिन आई टेक स्ट्रॉन्ग एक्सेप्शन टू हिज वर्ड्स। आप उसको एक्सपेंड करें, ज़ातियात की बात होगी तो बात बहुत दूर चली जाएगी। उमर अयूब ने कौमी असम्बली में बात करते हुए कहा, महमूद अचकज़ई हमारे सदारती उम्मीदवार हैं। कल उनके घर पर छापा मारा गया और 2 गार्ड्स को उठाया गया, इसकी शदीद अल्फाज में मुजम्मत करते हैं। उमर अयूब ने अपनी तकरीर लाइव नशर ना करने पर भी तहरीक पेश की। हमारे प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट हैं महमूद खान अचकज़ई साहब। फैशिज्म की इंतहा, रात को रेड हुआ इनके घर के ऊपर, इनके मुहावजों को उठाया गया, उसकी हम लोग कंडेमनेशन करते हैं। शहबाज शरीफ के साथ कोई पर लगते हैं या वो उड़ के ऊपर से तकरीर कर रहा था, इसकी तकरीर लाइव वो आप दिखा रहे थे अनइंटरप्टेड, और मेरी स्पीच बार इंटरप्ट की गई। उसके खिलाफ जनाब स्पीकर मैं प्रिविलेज मोशन मूव कर रहा हूँ। हमारा तहरीक इंसाफ का वर्कर फॉर्म 47 के खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहा था, हमको इलीगली पंजाब पुलिस ने डिटेन किया, टॉर्चर किया, बिस्तर मर्ग पे है। डॉक्टर उस्मान आईजी पंजाब है, इमीडिएटली रिमूव करें। वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। इसराइल की जारहियत और फलस्तीनियों का कत्लेआम जारी। शुमाली गजा में सफ़ाक इसराइली फौज की एक बार फिर इमदाद के मुंतज़िर अफराद पर अंधाधुंध फायरिंग। रफ़ा और खान यूनिस भी हमलों की जद में। अस्पताल और पनाह गुज़ीन कैंप भी महफूज नहीं। 24 घंटों में मजीद 124 फलस्तीनी शहीद, 210 जख्मी हो गए। 7 अक्टूबर से अब तक 30,534 फलस्तीनी शहीद हो चुके, 72,000 के करीब जख्मी हैं। सुप्रीम कोर्ट में जुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी के खिलाफ सदारती रेफरेंस पर समाअत मुकम्मल होने के बाद फैसला महफूज कर लिया गया। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में 9 रुकनी लार्जर बेंच ने मुकदमे की समाअत की। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने मुख्तसर दलाइल में कहा, भुट्टो केस में तफ्तीश मजिस्ट्रेट ऑर्डर से बंद हो गई थी। कोई भी नया जुडिशल ऑर्डर लिए बगैर दोबारा तफ्तीश की गई। पूरा ट्रायल ऐसी तफ्तीश पर चला जो कानूनी नहीं थी। बज़ाहिर लगता है इस वक्त सरकार की मुदाखलत मौजूद थी। HBL PSL 9 में आज पेशावर ज़ल्मी और इस्लामाबाद यूनाइटेड मध्य मुकाबल। पेशावर ने टॉस जीतकर पहले फील्डिंग का फैसला कर लिया। पॉइंट्स टेबल पर पेशावर की 3री, इस्लामाबाद की 4थी पोजीशन। मैच कुछ देर बाद शुरू होगा। वापस आएंगे इस ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ऑडियो लीक्स केस में चेयरमैन PTA को आइंदा समाअत पर दोबारा तलब कर लिया है। DGIB ने कहा, हम रियासती दुश्मनों पर नजर रखते हैं। ऐसी डिवाइसेस हैं जिनसे ये सब करना आसानी से मुमकिन है। अदालत ने सवाल उठाए, रियासत शहरियों की प्राइवेसी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए क्या कर रही है? क्या टेलीकॉम ऑपरेटर्स फोन टैपिंग की इजाजत दे रहे हैं? ऑडियो टेप की तस्दीक या तरदीद नहीं कर रहे। हम रियासती दुश्मनों पर नजर रखते हैं। इस हवाले से चैम्बर में तफसील बता सकते हैं। ऑडियो लीक से खिलाफ दरख्वास्तों पर समाअत में DGIB का बयान। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस बाबर सत्तार ने समाअत की। DGIB असदुल्ला ने कहा, अमेरिका, बरतानिया और जर्मनी में भी ऑडियो लीक्स के वाक़यात होते हैं। ऐसी डिवाइसेस मौजूद है जिनसे ये सब करना आसानी से मुमकिन है। PTA वकील इरफान कादिर ने एतराफ़ किया कि PTA की जानिब से लीगल इंटरसेप्शन मौजूद है। जस्टिस बाबर सत्तार ने इस्तफसार किया कि पहले तो PTA ने कहा था कोई लीगल इंटरसेप्शन नहीं। वकील इरफान कादिर ने कहा, वफाकी हुकूमत कानून के मुताबिक इजाजत देती है। अदालत ने सवाल किया, वफाकी हुकूमत तो कह रही है कि
انہوں نے آج تک کسی کو اجازت نہیں دی۔ بشرا بی بی کے وکیل سردار لطیف کھوسا نے کہا کہ ہماری آڈیو جو لیک ہوئی وہ اوریجنل تھی، یہ نہیں ہو سکتا کہ میں کلائنٹ سے بات کر رہا ہوں اور کوئی اور بھی سن رہا ہو۔ 8 فروری کو تو سب کچھ بند کر دیا گیا تھا۔ جسٹس بابر ستار نے کہا کھوسا صاحب 8 فروری کو درمیان میں نہ لائے۔ نمائندہ PFUJ نے عدالت سے استدعا کی کہ سب کی آڈیو لیکس ہوتی ہے، اداروں کو بتانا چاہیے یہ کون کر رہا ہے۔ عدالت نے چیئرمین PTA کو دوبارہ طلب کرتے ہوئے سماعت 14 مارچ تک ملتوی کر دی۔ شہری ہوابازی کی بین الاقوامی تنظیم نے جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ کراچی کا یونیورسل ایویشن سیکیورٹی آڈٹ کامیابی سے مکمل کر لیا ہے۔ 4 رکنی آڈٹ ٹیم 18 فروری کو کراچی پہنچی تھی۔ اس آڈٹ کا مقصد گلوبل ایویشن سیکیورٹی کے معیار کو مسلسل مانیٹرنگ اور آڈٹ کے ذریعے بہتر بنانا ہے۔ ترجمان کے مطابق ASF ایئرپورٹس کی حفاظت، مسافروں کی اسکریننگ اور ایئرپورٹس پر امن و امان کو یقینی بنانے کا مینڈیٹ رکھتی ہے۔ اس سے پہلے ASF ہیڈ کوارٹرز کے افسران پر مشتمل ایک ٹیم بھی جناح ایئرپورٹ کا پری آڈٹ کر چکی تھی۔ سوات کے سیاحتی مقام مالم جبہ میں سیاح اسکیئنگ سے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ شہزاد عالم کی رپورٹ۔ سطح سمندر سے 9200 فٹ کی بلندی پر واقع ملم جبہ میں برف باری کے بعد ہر سو سفیدی چھا گئی ہے۔ لاہور سے آئے ہیں اور بہت اچھا لگ رہا ہے، بہت ڈفرینٹ ہے، ہم فرسٹ ٹائم آئے ہیں۔ مالم جبہ کی خوبصورتی کے بارے میں بتاؤں تو پہلا وزٹ ہے میرا یہاں پہ، تو بہت اچھا لگ رہا ہے۔ کل تو سنو فال ہو رہی تھی۔ وادی ملم جبہ میں برف باری سے جہاں پہاڑوں نے برف کی سفید چادر اوڑھ لی تو وادی کی خوبصورتی میں اضافہ ہو گیا ہے اور آنے والے سیاح اسکی سے خوب لطف اٹھا رہے ہیں۔ بہت اچھا لگ رہا ہے، سنو فال میں نے فرسٹ ٹائم دیکھی ہے لائف میں، اور گرتی بھی دیکھی ہے تو اور بھی زیادہ اچھا لگ رہا تھا۔ وادی کالام میں 3 فٹ، مہوڈن میں 4 فٹ اور ملم جبہ میں 2 فٹ تک برف پڑ چکی ہے، جس سے وادی کی خوبصورتی میں مزید اضافہ ہو گیا ہے۔ کیمرہ مین کامران کامی کے ساتھ شہزاد عالم، ایئر وائی نیوز سوات۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے AirWiNews.tv اور دیکھتے رہیے AirWiNews۔